आजम नाथ नेटवर्क के प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी बेवफा और गुनहगार औरत का वाकया बता रहे हैं कि जिसको सुनकर आप सभी हैरान और परेशान हो जाएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, जब उसका शौहर अपने घर से बाहर चला जाता तो वह औरत एक नौजवान को बुलाकर उसके साथ बदकारी और जनाकारी किया करती थी। और जब उसके शौहर को उस पर शक हो गया तो उसने किस तरह मकरो फरेब के जाल से अपने आप को बचाया, ये जानकर आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें। तो शुरू करते हैं आज की ये दिलचस्प वीडियो। प्यारे दोस्तों, बनी इस्राइल में एक पहाड़ था। वहां के लोग उस पहाड़ पर जाकर कसम खाया करते थे। मतलब कि अगर कभी किसी का कोई मसला फंस जाता और उसको कसम खाने की जरूरत पेश आती तो उस पहाड़ पर जाकर कसम खाया करते थे। उन लोगों का मानना था, अकीदा था कि उस पहाड़ पर जो कोई झूठी कसम खाएगा तो वो अपाहिज हो जाएगा। मतलब कि या तो लंगड़ा या अंधा हो जाएगा या गूंगा हो जाएगा, यानी कि कोई ना कोई परेशानी जरूर आएगी। लोग उस पहाड़ को बेहद पाक और पवित्र समझते थे और उस पर कसम खिलाया करते थे। जो उस पर जाकर कसम खा लेता था तो सभी उसको सच्चा समझ लेते थे। उसी गांव में एक शादीशुदा औरत थी। वो औरत बेहद खूबसूरत, हसीन और जमील थी, और जितनी वो औरत बाहर से खूबसूरत और हसीन थी उतनी ही ज्यादा अंदर से बदकार और बेहया और बेवफा थी। उस औरत का शौहर जब घर से बाहर काम करने के लिए चला जाता था तो वह औरत एक नौजवान लड़के को बुलाकर बदकारी और जनाकारी किया करती थी और अपने शौहर से बेवफाई करती थी। इस तरह से उसका शौहर हर दिन काम करने को बाहर जाता था तो जैसे ही उसका शौहर काम पर जाता वैसे ही वो औरत उस नौजवान को अपने घर में बुलाकर बदकारी किया करती थी। एक दिन ऐसा हुआ कि उसका शौहर जब काम पर चला गया तो यह औरत उस नौजवान लड़के को बुलाकर बदकारी और जनाकारी करने लगी। लेकिन उसके शौहर का उस रोज बहुत थोड़ा काम था, इसलिए वो घर जल्दी ही लौटने वाला था, वापस होने वाला था। और जब वो घर लौट ही रहा था तो दूर ही से उसने देखा कि उसके घर से कोई नौजवान लड़का निकल रहा है, जा रहा है। उस लड़के को उसने पीछे से देख लिया था और फिर वो अपने घर पर पहुंचा तो देखा कि उसकी बीवी की हालत कुछ ठीक नहीं लग रही है। तो उसने एक दिन अपनी बीवी से कहा कि मुझे तुम्हारे ऊपर शक है कि तुम किसी दूसरे मर्द से ज़नाकारी करती हो। तो वह औरत अपने मकरो फरेब से झूठे आंसू बहाने लगी और कहने लगी कि नहीं नहीं, ऐसा हरगिज नहीं है, मैं आपसे बेवफाई हरगिज नहीं कर सकती हूँ और मेरे बदन को आपके अलावा आज तक किसी ने नहीं देखा है। लेकिन उसके शौहर को शक हो चुका था कि मेरे घर से जाने के बाद मेरी बीवी मुझसे बेवफाई करती रहती है, किसी और गैर मर्द के साथ जनाकारी करती है। तो उसके शौहर ने कहा कि अगर तुम सच कह रही हो तो तुम उस पहाड़ पर चलो जिस पर सारी दुनिया जाकर कसम खाती है। अगर तुम उस पर जाकर कसम खा लो तो मैं तुम पर यकीन कर लूंगा, और अगर तुम वहां पर झूठी कसम खाओगी तो तुम अपाहिज हो जाओगी और मैं तुमको हमेशा हमेश के लिए छोड़ दूंगा। तो वह औरत थोड़ा सा घबरा गई। फिर उसके शैतानी दिमाग में एक आइडिया आया और उसने एक प्लान बनाया। फिर उस औरत ने कहा, जी ठीक है, हम वहां जाकर कसम खा लेंगे। फिर रात में वह औरत उस नौजवान से मिलती है और उसको पूरी बात बताती है और उससे कहती है कि तुम एक गधे को लेकर गधे वाले बनकर उस पहाड़ के पास पहुंच जाना, मैं तुम्हारे गधे की सवारी करके उस पहाड़ पर जाऊंगी। तो वह नौजवान कहता है कि इस तरह से तुम कसम खाने से कैसे बच सकोगी? तो ये औरत कहती है कि तुम उस वक्त देख लेना कि मैं किस तरह से बचती हूँ।
یہ کہہ کر وہ عورت اپنے گھر واپس آ کر سو جاتی ہے۔ پھر جب صبح ہوتی ہے تو اس کا شوہر کہتا ہے کہ چلو پہاڑ پر، تو وہ عورت کہتی ہے کہ ٹھیک ہے، رکو ذرا، میں اپنے کپڑے بدل لیتی ہوں پھر چلتی ہوں۔ وہ عورت جاتی ہے اور ایک دم ڈھیلا ڈھالا کپڑا پہن کر اپنے شوہر کے ساتھ اس پہاڑ پر چلی جاتی ہے۔ جب پہاڑ پر جاتی ہے تو چلتے چلتے ڈرامہ کرنے لگتی ہے اور گر جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں اب تھک گئی ہوں، میں اب اور زیادہ نہیں چل سکتی ہوں، تم ایسا کرو کہ وہاں پر وہ گدھا والا کھڑا ہے، تم اس کی سواری کر لو، میں اس گدھے پر بیٹھ کر اور پہاڑ پر چڑھ کر قسم کھاؤں گی۔ تو اس کا شوہر کہتا ہے کہ ٹھیک ہے۔ پھر وہ جاتا ہے اور اس گدھے والے سے بات کرتا ہے، جیسا کہ اس نوجوان سے مل کر پلان بنا چکی تھی، اسی پلان کے مطابق وہ عورت اس کے گدھے پر بیٹھ کر اس پہاڑ پر پہنچ جاتی ہے جہاں پر اس کو قسم کھانی ہوتی ہے۔ پھر وہ عورت اس طرح سے اپنے آپ کو گدھے سے نیچے گراتی ہے کہ نیچے گرتے وقت اس کے سارے کپڑے کھل جاتے ہیں، جیسا کہ اس نے پہلے سے ہی پلان کر رکھا تھا، اور اسی وجہ سے اس نے ایک دم ڈھیلے ڈھالے کپڑے پہن رکھے تھے اور وہ بالکل ننگی ہو جاتی ہے۔ گدھے سے گرتے وقت وہ بالکل ننگی ہو جاتی ہے اور وہ گدھا والا اس کو ننگی حالت میں، یعنی کہ پوری طرح سے ننگی حالت میں دیکھ لیتا ہے، اور اس کا شوہر بھی دیکھتا ہے۔ وہ فوراً اٹھ کر اپنے تمام کپڑے پہن لیتی ہے اور پھر اس جگہ پر پہنچتی ہے جہاں پر اس کو قسم کھانی ہوتی ہے۔ وہاں پر میرے پیارے دوستو جا کر وہ کہتی ہے کہ میں قسم کھاتی ہوں کہ میرے ننگے جسم کو میرے شوہر اور اس گدھے والے کے علاوہ کسی اور نے نہیں دیکھا ہے۔ اس کا شوہر پوری طرح سے اطمینان ہو جاتا ہے اور سوچتا ہے کہ اس گدھے والے نے تو دھوکے سے میری بیوی کا ننگا بدن دیکھ لیا، ورنہ میری بیوی نے تو قسم کھا لی ہے، اور پوری طرح سے اطمینان ہو جاتا ہے، اور اس عورت کا اسی طرح زنا اور بدفعلی کا کام چالو رہتا ہے۔ میرے پیارے دوستو، اس عورت نے سوچا کہ میں اپنے شوہر سے تو بچ گئی، مگر وہ بھول گئی کہ جس نے اس کو پیدا کیا ہے، بنایا ہے، زمین آسمان سورج چاند ستاروں کو پیدا کیا ہے، پوری دنیا کو بنایا ہے، جو دلوں کی بھی خبر رکھتا ہے، قبر میں اور میدان محشر میں اس کو کیا جواب دے گی۔ ایسے لوگوں کا انجام بہت برا ہوتا ہے۔ میرے پیارے دوستو، ایسے لوگ بھول جاتے ہیں کہ ہمارا رب، ہمارا اللہ، ہم کو پیدا کرنے والا ہمیں سب دیکھ رہا ہے، وہ غیب کی باتوں کو بھی جانتا ہے، وہ دلوں کے حالات سے واقف ہے، جو آپ سوچتے ہیں ابھی زبان سے بول بھی نہیں پاتے، ہمارا رب اسے پہلے سے سب کچھ جانتا ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ ایسا کرنے والی عورت جہنم میں چھاتی کے بل گرائی جائے گی۔ تو میرے پیارے دوستو، مکاری اور دھوکے کے جال سے ہم دنیا والوں کی نظروں سے تو بچ سکتے ہیں، لیکن خدا کے قہر سے ہرگز نہیں بچ سکتے۔ میرے پیارے دوستو، ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر ہمارے چینل کو آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، خدا حافظ۔